मुहर्रम उल हराम का चाँद नज़र आने से पहले पहले 21 बार इस सूरत को पढ़ लो। अल्लाह वालो 10 करोड़ भी मांगोगे तो मिलेगा। पूरा साल रिज़्क और दौलत की बरसात होगी। आज की इस ख़ास वीडियो में हम आपको मुहर्रम उल हराम के शुरू होने से पहले का एक ताकतवर कुरानी वजीफ़ा बताने जा रहे हैं। ये वजीफ़ा सिर्फ चंद मिनट का है, लेकिन इसके असरात आपकी पूरी ज़िंदगी पर मुरतब हो सकते हैं। अल्लाह वालो मुहर्रम उल हराम का चाँद एक रूहानी दरवाज़े का पैगाम लेकर आता है। एक ऐसा दरवाज़ा जो दुआ की कबूलियत, रूहानी सफाई और नुसरत इलाही की तरफ खुलता है। इस अमल में जिस सूरत का जिक्र किया जा रहा है वो सूरतुल वाक़िया है। कुरान की वो सूरत जिसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूरह गना यानी मालो दौलत की सूरत फरमाया है। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने इरशाद फरमाया, जो शख्स सूरह वाक़िया को रोज़ाना पढ़े वो कभी भी फाक़े में मुब्तला नहीं होगा। अब गौर करें, अगर आम दिनों में सूरह वाक़िया के इतने फ़ज़ाइल हैं तो मुहर्रम उल हराम जैसे बाबरकत महीने में इसका क्या असरात होंगे। मुहर्रम का चाँद निकलने से पहले पहले आपने सूरह वाक़िया को पढ़ना है। ये ऐसा रूहानी अमल है जो इंशाअल्लाह ताअलाहुल अज़ीज़ आपके हर किस्म के मसले का हल बन सकता है। चाहे आप रिज़्क़ की तंगी का शिकार हों, औलाद की परेशानी हो या दुश्मनों के वार चल रहे हों, जादू जिन्नात के मामलात हों, नज़र बद का मसला हो, बच्चियों के रिश्तों का मसला हो, बंदिश का मसला है, कारोबार में तंगी आ चुकी है, रिज़्क़ में बरकत ख़त्म हो चुकी है, ये सूरत आपकी ढाल बन सकती है। इस अमल को करने से पहले नियत करें कि या अल्लाह, मैं ये अमल तेरी रज़ा के लिए, अपनी हाजतों के हल के लिए तेरे कुरान मजीद फुरकान हमीद की बरकत से इस अमल को कर रही हूँ। अल्लाह वालो, ये रूहानी आमिल का कहना है कि जब किसी ने मुहर्रम का चाँद निकलने से पहले ये अमल किया, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसका मुक़द्दर बदल देंगे। अगर कोई बीमार है या शादी में रुकावट है, नौकरी का मसला है, बंदिश जैसी सूरत हाल है, ये अमल रूहानी तलवार बनकर बंदिशों को काट देगा, आपके मसलों की परेशानियों को ख़त्म कर देगा। मुहर्रम सिर्फ़ अज़ादारी का महीना नहीं बल्कि रजूह इलाही का बेहतरीन वक्त है। आपने सुना होगा, जब दरवाजे बंद हों तो आसमान के दरवाजे खटखटाओ। मुहर्रम वो महीना है जब आसमान के दरवाजे खुले होते हैं। एक बुजुर्ग फरमाते हैं कि सूरतुल वाक़िया में ऐसी रूहानी तासीर है, अगर इसे यकीन से पढ़ा जाए तो ख़जानों के मुंह खुल जाते हैं। चाँद का देखना इस्लामी निज़ाम वक्त का हिस्सा है। इसी लम्हे को इख्तियार करें जब चाँद नज़र आए और अपने रब को पुकारें। अगर चाँद नज़र ना भी आए तब भी नियत करके ग़ुरूब आफ्ताब के बाद इस अमल को करें, क्योंकि अल्लाह वालो नियत ही असल राज है। मुहर्रम के इब्तदाई लम्हात में किया गया अमल सारा साल असर रखता है। अगर ये रूहानी कानून है जिसे अहले दिल जानते हैं, आप चाहें तो ये अमल अकेले करें या अपने घर वालों के साथ करें। हर कोई अपनी अपनी नीयत से इस सूरत के ख़जाने को हासिल कर सकता है। ये सूरत ना सिर्फ रिज़्क़ बल्कि दिल की घबराहट, खौफ और बेसकूनी का भी इलाज करती है। अल्लाह वालो, मुहर्रम उल हराम की अज़मत सिर्फ़ करबला में नहीं बल्कि हर वो लम्हा जो अल्लाह से जोड़ दे, वही मुहर्रम की रूह है। अगर ये अमल पूरे यकीन के साथ करें तो इंशाअल्लाह ताअलाहुल अज़ीज़ आप अपनी ज़िंदगी में तब्दीलियाँ महसूस करेंगे। अक्सर लोग कहते हैं कि हमने बहुत कुछ किया, कुछ नहीं बदला। शायद वजह ये हो कि हमने दिल से नहीं मांगा। इस बार कुछ मुख्तलिफ करें, नीयत मजबूत करें और सूरतुल वाक़िया के इस अमल को नए साल का इस्तकबाल करें। अल्लाह ताला कुरान मजीद फुरकान हमीद में इरशाद फरमाता है, ये कुरान मोमिनों के लिए शिफा और रहमत है। सूरह बनी इसराइल की 82 नंबर आयत का ये तर्जुमा है। अब आपके पास मौका है, मुहर्रम का चाँद निकलने से पहले पहले सूरह वाक़िया को अपना राजदार बना लें। अगर आपको इस वीडियो से फ़ायदा हो तो दूसरों के साथ भी शेयर करें। ये नूर सिर्फ आप तक महदूद नहीं रहना चाहिए। अल्लाह वालो, अल्लाह ताला आपके दिल की हर दुआ, हर हाजत, हर नीयत को पूरा फरमाए। आपकी तमाम दिली हाजत इस बाबरकत और रहमतों वाले महीने के सदके, इस हुर्मत वाले महीने के, अज़ादारी वाले महीने के सदके आपकी परेशानियों को हल फरमा दे। अल्लाह वालो,
اسلامی سال کا آغاز ہو چکا ہے۔ محرم الحرام ہجری اسلامی سال کا پہلا مہینہ ہے۔ یہ مہینہ ہمیں یاد دلاتا ہے کہ نیا سال صرف دنوں کا حساب نہیں بلکہ نئی روح ابتدا کا موقع ہے، روحانی ابتدا کا موقع ہے۔ اللہ والو، حرمت والے مہینے، اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید فرقان حمید میں ارشاد فرمایا، ان عدت الشہور عند اللہ 12 شہرا منہا 4 حرم۔ سورہ توبہ کی 36 نمبر آیت، یعنی اللہ کے نزدیک مہینوں کی تعداد 12 ہے جن میں 4 حرمت والے مہینے ہیں اور محرم الحرام ان میں سے سب سے پہلا مہینہ ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، افضل الصیام بعد رمضان شہر المحرم، رمضان کے بعد سب سے افضل روزے اللہ کا مہینہ محرم کے ہیں۔ اللہ والو، محرم کی 10ویں تاریخ کو یوم عاشورہ کہا جاتا ہے جو کہ عظیم دن ہے۔ اس دن کو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم کو فرعون سے نجات ملی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میں امید رکھتا ہوں کہ عاشورہ کے روزے سے پچھلے سال کے گناہ معاف ہو جائیں گے۔ محرم کی سب سے بڑی روحانی حقیقت شہادت امام حسین علیہ السلام اور کربلا کا عظیم واقعہ ہے۔ یہ مہینہ ہمیں صبر، قربانی اور حق پر ڈٹے جانے کی تعلیم دیتا ہے۔ اللہ والو، محرم میں کیے گئے اعمال، روزے اور دعائیں بہت زیادہ قبول ہوتی ہیں۔ یہ مہینہ اللہ کے ان خاص لمحات میں سے ہے جن میں آسمان کے دروازے کھلے ہوتے ہیں۔ محرم الحرام میں خاص طور پر 9 اور 10 محرم یا 10 اور 11 محرم کے روزے کو رکھنے کی تاکید کی گئی ہے۔ یہ روزے نجات، مغفرت اور محبت الہی کا ذریعہ بنتے ہیں۔ اللہ والو، محرم ہمیں روحانیت، نیت کی پاکیزگی اور اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کا بہترین موقع دیتا ہے۔ یہ مہینہ دلوں کو نرم کرتا ہے اور انسان کو رب کے قریب لاتا ہے۔ علماء اکرام فرماتے ہیں، جو شخص محرم میں اپنا آغاز اللہ کی عبادت، صدقہ، قرآن کی تلاوت اور درود شریف سے کرے، اس کا پورا سال خیر و برکت سے گزرتا ہے۔ اللہ والو، محرم ہمیں کربلا سے سچائی، وفاداری، قربانی، عزت، غیرت اور ظالم کے خلاف ڈٹ جانے کا پیغام دیتا ہے۔ محرم الحرام صرف اسلامی کیلنڈر کا آغاز نہیں بلکہ یہ اللہ تعالیٰ کی رحمتوں، اہل بیت کی عظیم قربانیوں اور صبر استقامت کی روشن مثالوں سے بھرپور مہینہ ہے۔ اس میں عبادات، نوافل، روزے، صدقہ اور خاص وظائف کرنے سے دل کو سکون، روح کو پاکیزگی اور زندگی کو برکت ملتی ہے۔ اللہ والو، اب آتے ہیں کہ آپ نے عمل کیسے کرنا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے پاک صاف حالت میں باوضو ہو کر تنہائی میں بیٹھ جانا ہے، کسی پاک جگہ پر۔ اگر ممکن ہو تو عشاء کی نماز کے بعد یا محرم کا چاند دیکھنے سے کچھ وقت پہلے۔ اب آپ نے سورۃ الواقعہ کو 21 مرتبہ ایک ہی نشست میں پڑھنا ہے۔ ہر بار دل میں یہ تصور رکھیں کہ اللہ سن رہا ہے اور ہر لفظ روشنی بن کر عرش معلیٰ تک جا رہا ہے۔ اللہ والو، پڑھنے کے بعد اللہ تعالیٰ سے عاجزی کے ساتھ جو بھی آپ کی دعا ہے گریہ زاری کریں، روئیں، گڑ گڑائیں، اپنے رب سے مانگیں، وہ دل سے مانگیں جو کوئی رکاوٹ نہیں، کوئی روک ٹوک نہیں ہے۔ اللہ والو، یہ چھوٹا سا عمل ہے، تھوڑا سا آپ کا ٹائم تو لگ جائے گا۔ آپ نے ایک ہی نشست میں 21 بار سورۃ الواقعہ کو پڑھ کر اول و آخر 3 بار درود ابراہیم پڑھ لیں اور اپنے رب سے دعا کریں۔ یقین کریں کہ یہ آپ کا چھوٹا سا عمل پورے سال کے لیے آپ کے لیے رحمتوں کا باعث بنے گا۔ عظمت، آپ کے گھر پہ خیر و برکت ہوگی، ہر قسم کی بندش ٹوٹ جائے گی، جادو جنات کے معاملات ختم ہو جائیں گے۔ یا جس بھی چیز کے لیے آپ اپنے رب سے دعا کریں گے، شیطان سے حفاظت کے لیے، دشمنوں سے حفاظت کے لیے، شیطانی طاقتوں سے بچنے کے لیے، نظر بد سے بچنے کے لیے، کاروبار میں برکت کے لیے، جن کے کاروبار پہلے اچھے چلتے تھے اب ان کے کاروبار ٹھپ ہو گئے ہیں، بند ہو گئے ہیں، پریشان حال ہیں، رزق میں تنگی آ گئی ہے، تو اللہ والو، یہ عمل صرف 21 بار پڑھ لو۔
سال میں یہ موقع آپ کو دوبارہ نہیں ملنا. یہ حرمت والے مہینے ہیں، قربانی والے مہینے کا یہ عمل آپ کو پورا سال اس طرح آپ کے گھر پر رزق برسے گا جیسے برسات میں بارش برستی ہے. اللہ رب العزت غیب کے خزانوں سے آپ کو رزق عطا فرمائیں گے. امید کرتی ہوں کہ آپ لوگوں کو سمجھ آ گئی ہوگی. حرمت کے مہینے کی فضیلت بھی میں نے بیان کی، وہ بھی آپ نے سنی ہوگی. تو اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ سمجھ کر اپنے تمام دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور دعا کریں کہ اللہ رب العزت آپ سب کا اور میرا حامی و ناصر ہو. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.